बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं उस्मान ज़ेब। डॉक्टर अफान और डॉक्टर सबेल इकराम ने यह बात बोली है कि फार्मी मुर्गी खाना हराम है। सबसे पहले आप ये वीडियो देखिए, फिर हम इसको डिस्कस करते हैं। डॉक्टर सुबैल इकराम मेरे साथ है। वो कह रहे हैं पाकिस्तान में कोई भी मुर्गी जो है वो हलाल नहीं है जो हम खा रहे हैं। ये क्या बात है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में फरमाया या अय्युहन्नासु कुलू मिम्मा फिल अर्दि हलालन तय्यबा, मतलब हमें हलाल के साथ तय्यब भी खाने की जो है तलकीन की गई है कुरान मजीद के अंदर। जो मुर्गी एस्ट्रोजन के टीकों पे पल रही है, या जो मुर्गी मुर्दार की इलाइशों पे, मुर्दार जानवर की इलाइशें इस वक्त मंडी में कौन खरीदार है? पोल्ट्री फार्म्स वाले उनके खरीदार है। मुर्दार की इलाइशें मुर्गियों को खिला के बड़ा कर रहे हैं, तो ये कहां से तैयब होगी? इसमें मैं ये समझता हूं कि कोई भी उलमा मुझे कह दें या इस बात में वजाहत दे दे कि हाँ मुर्दार पे पलने वाली चीज जो है वो हलाल है, तो ठीक है, फिर हलाल होगी। लेकिन मेरी रिसर्च के मुताबिक जो मुर्गी हम खा रहे हैं वो ना तो हलाल है ना तैयब है, क्योंकि वो मुर्दार जानवरों की इलाइशों पे, मुर्दार के ऊपर पल रही है। मुर्दार के ऊपर पलने वाले जानवर हलाल नहीं हो सकते। और यही वजह है कि हमारे यहाँ सोसाइटी में बहुत सारे क्राइम्स बढ़ रहे हैं, इंक्लूडिंग ये सेक्स क्राइम जो आप देख रहे हैं incest। जी तो व्यूअर्स, आपने ये वीडियो देखी जिसमें डॉक्टर सबेल इकराम ने क्लियर ये बात बोली है कि फार्मी मुर्गी खाना हराम है। उसकी उन्होंने रीजन भी दी है, और डॉक्टर अफान ने भी ये बात बोली है कि फार्मी मुर्गी खाना हराम है और उससे ना आपको सेक्स के भी प्रॉब्लम कुछ होते हैं। उन्होंने इस बात को डिस्कस की है। जहां तक बात करते हैं डॉक्टर सबेल इकराम की, तो उन्होंने बोला है कि आजकल मंडियों में अलाइशें बिक रही हैं जो मुर्गियां खाती हैं, उनकी फीड में इस्तेमाल होती है और उससे फिर इस वजह से मुर्गी खाना हराम है। तो क्या यहां पर हम ये बात कर सकते हैं कि यही मुर्गियां जो अंडे देती हैं, क्या ये अंडे खाना हराम है? यही जो अलाइशें होती हैं जिनसे फीड बनती है, यही हमारे वनडे में यूज होती है जो हम गाय भैंसों को देते हैं, तो क्या गाय भैंसों का दूध और उनका गोश्त क्या वो भी हराम है? सिर्फ एक पोल्ट्री सेक्टर को टारगेट क्यों किया गया है? सिर्फ एक पोल्ट्री की बात क्यों की गई है? आपको इस बात का नहीं पता जो फीड बनती है वो फीड जिसको मुर्गियों के लिए भी बनती है, वो वंडा भी होता है, गाय भैंस के लिए भी बनता है, तो फिर सारी चीजें हराम होगी। हम गोश्त हम कुछ भी नहीं खाते, हम ऐसा करते हैं मुर्गी भी छोड़ देते हैं, अंडे भी छोड़ देते हैं, अंडों से जो चूजे निकलते हैं फिर आप बोलो वो भी जायज नहीं है। तो भाई सबसे पहले आप थोड़ी सी रिसर्च कर लो कि ये चीज है क्या, ये अलाइशें है क्या। ये जो मुर्गी की दुकानें होती है ना, होलसेल सेंटर होता है, वहां से जो ये कचरा जाता है ना, ये जाता है, इसकी अपनी मिल्स होती हैं, वो इसको परचेज करती हैं। फिर मिल क्या करती है, इसको एक प्रोसेस के थ्रू गुजारती है, उससे ऑयल निकालती है, उस ऑयल से मेडिसिन बनती है जो कि मुर्गियों के लिए भी यूज होती है, भैंसों के लिए भी यूज होती है, गाय के लिए भी यूज होती है, और जानवर जो हमारे चिड़ियाघर वगैरह उनकी मेडिसिन भी उससे बनती है। बाकी उससे फेदर मील बनता है जिसको पोल्ट्री बायो प्रोडक्ट मील बोलते हैं। अब ये पोल्ट्री प्रोडक्ट बायो मील है क्या? फेदर मील क्या है? इसके अंदर विटामिन्स होते हैं, कुछ प्रोटीन्स होते हैं, ये बिल्कुल मुर्गियों को दिया जाता है। इसके अलावा फिश मील होती है, जो साइल के साइड पे जो मछलियां आती हैं वो उस मछलियों को इकट्ठा किया जाता है। जब भी कराची के साहिल पे जब पानी ज्यादा आता है, जो मछलियां मरी हुई होती हैं उन मछलियों को जमा किया जाता है, फिर उसको एक प्रोसेस से गुजार के फिर उसको मैश करके उसको भी फीड के अंदर डाला जाता है। फीड के अंदर यूज क्या होता है? सबसे पहले हम फीड की बात करते हैं। इसमें आपका गंदम पड़ती है, आपकी मकई पड़ती है, सूरजमुखी पड़ता है, सोयाबीन पड़ता है, विटामिन्स पड़ते हैं, मिनरल्स बनते हैं, प्रोटीन होती हैं, पोल्ट्री बायो प्रोडक्ट मील होता है, फेदर मील होता है। सबसे ज्यादा मकई और गंदम इसमें होती हैं। बाकी सारी जो चीजें हैं वो विटामिन और प्रोटीन गेन करने के लिए। इसके अलावा जो चीनी का जो शीरा होता है वो इसमें पड़ता है, मोलेसिस हम उसको बोलते हैं। तो ये सारी चीजें मिलके फीड बनाती हैं। ये फीड मुर्गियों को फिर उसके बाद दी जाती है। यही फीड आपके वनडे में भी इस्तेमाल होती है। पोल्ट्री बायो प्रोडक्ट मील जो है वो आपके वनडे पे भी इस्तेमाल होता है। ये बहुत बड़ी इंडस्ट्री है। इसकी कुछ मिकदार होती है जो मुर्गियों को दी जाती है, और इसमें अलाइशें नहीं होती। थोड़ा बहुत अलाइशें हो भी सकती हैं, लेकिन इसमें मोस्टली जो कॉन्सेप्ट इसका ये है, जिन चीजों पे ये मिलें बनी हुई हैं, तो ये मुर्गियों का वेस्ट होता है। उनकी आंतड़ियां होती हैं, उनके पर होते हैं, उनकी दुमचियां होती हैं। ये सारी एक गाड़ी आती है, दुकानों से इकट्ठा करती है, फैक्ट्री जाती है, फिर फैक्ट्री इसको प्रोसेस करती है। प्रोसेस करने के बाद उससे ऑयल निकलता है, और उसके अलावा जो आपकी बाकी फेदर मील उसमें से निकल जाता है जो कि फीड में यूज होता है। दूसरा मुझे एक बात बोलें, ये जो आपकी देसी मुर्गियां होती हैं जो कि आपके 6 महीने में जाके बड़ी होती है, ये भी तो कचरे पे फिरती हैं, जाती हैं, कहीं कुत्ता मरा हुआ होता है वो खा लेती हैं, कहीं और कुछ चीज जानवर मरा हुआ होता है जाके वो खा लेती हैं। मेरा यहाँ पे बात करने का सवाल ये है कि एक तो आपने जो फतवा शुरू किया, आपने इसमें कुरान की आयत भी पढ़ी, आपने इस पे अपना एक वो भी दे दिया कि आपके नजदीक ये नाजायज है। आपने सिर्फ एक पोल्ट्री सेक्टर को टारगेट क्यों किया है? और दूसरा, आपने इस पे रिसर्च क्यों नहीं की? आप प्रॉपर रिसर्च इसमें कर लेते तो फिर इस बात की जरूरत ही ना पड़ती। फिर तो आप भैंसों को भी बोल दो कि भाई भैंसें भी जायज नहीं है, दूध भी जायज नहीं है, कोई चीज खाना जायज ही नहीं है। फार्मी मुर्गी आपके हार्मोन को डिस्टर्ब जरूर करती है, टाइम से पहले बच्चों को बड़ा करती है। आप ये बोल सकते हो नाकस खुराक के, जो कि हेल्थ के लिए नुकसानदेह, जो कि आपका काम है, जिस चीज के आप डॉक्टर हो, आप उस पर बात कर सकते हैं, पर आप ये फतवा नहीं दे सकते। हमारे मुल्क के जो उलमा है, बड़े बड़े जो हमारे उलमा है,
اب میں ان علماء کا نام نہیں لوں گا, سب مرغی کھاتے ہیں. رائے میں کتنی مرغی چلتی ہے, ہمارے تو ماشاءاللہ تبلیغ والے سب سے زیادہ شوقین مرغی کے ہیں. تو جو بڑے بڑے ہمارے علماء ہیں جن کو سب چیزوں کا پتہ ہے, انہوں نے آج تک فتویٰ نہیں دیا اس کے کہ یہ حرام ہے, اور آپ بول رہے ہو کہ یہ چیز حرام آ رہی ہے. حالانکہ میں اس فیلڈ میں نہیں ہوں. آپ سمجھ رہے ہو کہ میرا کوئی پولٹری کا بزنس ہے, تو میرا پولٹری کا کوئی بزنس نہیں ہے, مجھے اس کی نالج ہے, میری اس پہ ریسرچ ہے. جہاں پاکستان میں اس ٹائم ہر چیز بہت زیادہ مہنگی ہے, وہاں پہ آپ نے یہ بات کر کے پولٹری سیکٹر کو آپ ڈسٹرب کر رہے ہو. آلریڈی یہ ہوائیں چل رہی ہیں کہ پولٹری میں بیماری پھیلی ہوئی ہے, مرغی نہیں کھانی چاہیے. اوپر سے آپ یہ باتیں کر کے لوگوں کو ڈسٹرب کر رہے ہو. اگر آپ نے بات کرنی تھی تو آپ ہر سیکٹر کے گوشت پہ بات کرتے. آپ نے صرف ایک پولٹری پہ کیوں بات کی؟ سب سیکٹر کی بات کرتے. آپ کو پتہ ہے کہ مرغیاں کتنے ٹائپ کی ہوتی ہیں؟ نارملی بریڈر ہوتا ہے, لیئر ہوتا ہے, اس کے بعد برائلر ہوتا ہے. جو بریڈر ہے وہ بھی یہی فیڈ کھاتا ہے, اس کے بعد وہ انڈے دیتا ہے, پھر اس کے انڈے سے بچے نکلتے ہیں. تو وہ بچے بھی پھر جائز نہیں ہے, بریڈر بھی جائز نہیں ہے, انڈے بھی جائز نہیں ہے. لیئر وہ مرغی ہوتی ہے جس کے ہم انڈے کھاتے ہیں, اس میں سے بچے نہیں نکلتے, وہ صرف انڈے جو کھانے کے اس کو لیئر بولتے ہیں. لیئر کا انڈا ہوتا ہے جو مارکیٹ میں عام کھاتے ہیں, وہ کھانا بھی پھر جائز نہیں ہے. اسی طرح جو فارم ہے, میں گھروں کی بات نہیں کر رہا, فارم کے اندر جو اس نے بھی بھینسیں رکھی ہوئی ہیں, جس نے بھی گائے رکھی ہوئی ہے, وہ اس کو ونڈا کھلاتا ہے. ونڈے کے اندر بھی یہی چیزیں پڑتی ہیں. پھر اس کے علاوہ جو گوشت کو انکریز کرنے کے لیے جن لوگوں کے میٹ فارم ہے وہ بھی ونڈا دیتے ہیں تاکہ اس کا گوشت کی ریشو بڑھ سکے, وزن بڑھ سکے, تو پھر وہ بھی حرام ہے. تو خود سے فتویٰ نہیں دینا چاہیے کسی بھی چیز کے بارے میں جب تک آپ کی ریسرچ نہ ہو. آپ کو پہلے ریسرچ کرنی چاہیے کہ پولٹری بایو پروڈکٹ مل کتنے پرسنٹ ہے وہ اس میں ڈلتا ہے. وہ بھی سارا ایک پروسیس ہوتا ہے. پروسیس ہونے کے بعد آپ نے تو ڈائریکٹ بول دیا کہ اس میں الائشی ہوتی ہیں. بھائی اس میں الائشی نہیں ہوتی, اس کے اندر مرغیوں کا ویسٹ ہوتا ہے, اور یہ یوز ہو گیا آپ کے میڈیسن میں یوز ہو گیا جو آئل نکلتا ہے. باقی جو فیدر میل ہے وہ آپ کے وائٹامن اور پروٹینز آپ کو دیتا ہے. دوسرا, آپ کہہ رہے ہو مرغی, آپ دیسی مرغی کو آپ یہی فیڈ کھلانا شروع کر دو تو 1 ماہ کے اندر وہ بڑی ہو جائے گی. اور اگر فارمی مرغی کو آپ گھر پہ رکھو 6 ماہ میں جا کے وہ بڑی ہوگی, اگر آپ اس کو نارمل گھر کی خوراک دیتے ہو. باقی ڈفرنٹ قسم کے وائٹامنز ہوتے ہیں, ڈفرنٹ قسم کے منرلز ہوتے ہیں جو کہ چائنا سے آتے ہیں. یہ سارا آپ کا وائٹامن چائنا سے آتا ہے, آپ کا پروٹین چائنا سے آتا ہے, آپ کا منرل چائنا سے آتا ہے, آپ کا سویابین انڈیا سے آتا ہے, سورج مکھی پاکستان میں ہوتا ہے, مکئی پاکستان میں, گندم پاکستان میں. تو یہ سارے انگریڈینٹس ہیں میرے بھائی. صرف کچھ پرسنٹ 4 to 5% اس میں فیدر میل ڈلتا ہے, باقی سارے ہمارے صاف ستھرے انگریڈینٹس پڑتے ہیں. مل والے ابھی 6,000 روپے کی فیڈ کی بوری دے رہے ہیں 50 kg کی. تو آپ کے اس بیان سے ایک فارمر ہے جو کہ مرغیوں کی پال رہا ہے, مرغیوں کو بڑا کر رہا ہے, اپنا روزگار کما رہا ہے, تو اس کو کتنا نقصان ہے؟ اس کا جو ریٹ گرے گا, اس کا جو لاس ہوگا, اس کا ذمہ دار کون ہے؟ آپ نے تو آگے ایک فتویٰ دے دیا, اس کے بعد آپ چلے گئے وہاں سے غائب ہو گئے. لیکن کیا اس پہ کتنا فرق پڑے گا؟ فارمر جو ہے اس کو کتنا لاس ہوگا؟ اتنی کاسٹلی آپ کی میڈیسن ہے, اتنی کاسٹلی آپ کی فیڈ ہے, اتنے کاسٹلی آپ کا ڈے اولڈ چیک ہے. 1 دن کا چوزا ہوتا ہے جو فارمر لیتا ہے, اس کو پالتا ہے, اس کو بڑا کرتا ہے. 40 days کا نارملی یہ پروسیس ہوتا ہے. ہماری جو کھانے والی مرغی ہوتی ہے, انڈوں والی مرغی کو تو آپ 1.5 2 سال رکھتے ہو, اس کے اندر اس کو لاس بھی ہوتی ہے, ڈفرینٹ قسم کی ڈیزیز ہوتی ہیں. باقی یہ جو انجیکشن لگتا ہے, یہ ضروری نہیں ہے کہ انجیکشن میں ڈال کے اس نے کچھ لگا دیا. وہ بھائی جب مرغی کوئی بیمار ہوتی ہے, کوئی مسئلہ ہوتا ہے, تب بھی اس کو انجیکشن لگتا ہے. اس کے گردے میں مسئلہ ہے, اس کو انجیکشن لگا دیتے ہیں, اس کو وائٹامن لگا دیتے ہیں. یہ تمام جو ہے نیچرل وائٹامن ہوتے ہیں. ہر میڈیسن کے اوپر اس کے انگریڈینٹس مینشن ہوتے ہیں. اگر آپ اس کو ایک دفعہ پڑھ لو تو آپ کو میری ساری باتیں سمجھ میں آ جائیں گی. اینڈ پہ میں ڈاکٹر صاحب کو یہ بولوں گا, دونوں ہمارے ڈاکٹر صاحب ہمارے بھائی ہیں, آپ پلیز مہربانی کرو, اس قسم کی چیزیں آپ کو نہیں پڑھنا چاہیے. ڈاکٹر عفان صاحب کے بارے میں بہت سے لوگوں نے بولا جی میڈیسن مہنگی بیچتے ہیں, علاج یہ وہ. ہم نے کسی قسم کی کوئی بات نہیں کی, نہ ہم اس پہ بات کرنا چاہتے ہیں. یہ ان کا میٹر ہے, لوگوں کا میٹر ہے, ہمیں سچ کا نہیں پتا. لیکن جب آپ کی ریسرچ نہیں ہے تو ریسرچ کرنے کے بعد آپ مرغیوں پہ یہ باتیں کیسے کر رہے ہو ہماری مرغی حرام ہے؟ پھر ایک سیکٹر کو آپ ٹارگٹ کر رہے ہو. آپ بھینسوں کو بھی ٹارگٹ کرو, آپ گائے کو بھی ٹارگٹ کرو, انڈوں کو بھی کرو, دودھ کو بھی کرو, پھر سب چیزیں حرام ہو جاتی ہیں. ہم کھاتے ہی کچھ نہیں, ہم پیور ویجیٹیرین بن جاتے ہیں. ہم بھی وہ ہندوؤں کی طرح نا پھر کچھ بھی نہیں کھاتے گوشت وغیرہ, کہ بھائی یہاں پہ سارا حرام ہی حرام ہے. اب یہ تو نہیں ہے ایک مرغی ہے وہ باہر پھر رہی ہے, پگ مرا ہوا ہے, اس نے پگ سے جا کے کچھ پورشن کھا لیے, تو کیا وہ بھی حرام ہو گیا؟ بھائی تھوڑا سا دھیان دیں ان چیزوں کو. میری باتوں پہ بالکل بھائیوں نے میرے نے خفا نہیں ہونا. میں نے صرف بات اس لیے کی کہ آپ کی میں نے ویڈیو دیکھی تو مجھ سے یہ چیزیں برداشت نہیں ہوئی. غلط بات ہے, یہ نہیں برداشت ہوتی. آپ کو اگر کوئی بیان دینا تھا آپ سوچ سمجھ کے بیان دیتے, آپ ریسرچ کرتے, آپ دیکھتے کہ فیڈ کے اندر کون سے انگریڈینٹ یوز ہوتے ہیں, فیڈ کیسے بنتی ہے, اور پھر کون کون سے سیکٹر یہ فیڈ یوز کرتے ہیں. آپ سب سیکٹر کی بات کرتے. اب ہم تو جو انڈے کھاتے ہیں وہ بھی وہیں سے آ رہے ہیں, دودھ ہے وہ بھی وہیں سے آ رہا ہے, گوشت ہے وہ بھی وہیں سے آ رہا ہے. جب سب چیزیں وہاں سے آ رہی ہے تو سب چیزوں کو پھر آپ حرام قرار دیں. دوسرا, ہمارے ملک اتنے بڑے بڑے علماء ہیں, آپ کو چاہیے تھا آپ ان سے رجوع کرتے. کچھ آج تک کسی نے کوئی بیان نہیں دیا اس کے بارے میں, حرام کیا ہے حلال کیا ہے. ہمارا تو خیر یہ کام ہی نہیں بنتا.
प्लीज मेहरबानी करें, पोल्ट्री सेक्टर ऑलरेडी डिस्टर्ब है, छोटा फार्मर है ऑलरेडी मरा हुआ है। हाँ, आप पोल्ट्री माफिया की बात कर सकते हो कि माफिया क्या कर रहा है, वो कैसे चीज़ों को मार्केट करता है, कैसे चीज़ों को बनाता है। छोटा फार्मर बेचारा तो एक दिन का उसका चूजा होता है भाई, इसके पीछे बहुत बड़ी मेहनत होती है, दिन रात का जगराता होता है, लोग इसमें जागते हैं, आपकी बहुत बड़ी मेहनत होती है, आपके स्प्रे होते हैं, आपका पूरा एक प्रोसेस है 40 डेज का, वो प्रोसेस में बताने लग जाऊँ सुबह हो जाए। तो जो काम करते हैं उनको अच्छी तरह ये बात पता है। तो आप मेहरबानी करें, आपसे रिक्वेस्ट है कि नेक्स्ट टाइम आपने रिसर्च करनी है, और रिसर्च करने के बाद आपने आके इस पे बात करनी है। और जब भी आप प्लीज कोई फतवा दो, किसी किस्म की आप बात करो कि आपकी नजर में गलत हो, तो उससे पहले आके उसकी प्रॉपर रीजन करो कि भाई मैंने इस पे ये रिसर्च किया, ये रीजन है। आपने सिर्फ ये बोल दिया कि अलाइशों से पड़ती हैं और अलाइशें हराम है। आपको किसने कहा अलाइशें पड़ती हैं भाई? क्या ये सारी दुकानों पे मरी मुर्गियां बीच में डाल देते हैं? ये वो मुर्गियां होती हैं जिनको ज़बा किया जाता है, ज़बा करने के बाद उनके अंदर से जो उनका कचरा होता है, जो वेस्टेज होता है, ये वो वेस्टेज होता है जो कि मिल जाता है। प्रॉपर इसकी मिलें होती हैं, वहां पे ये जाके फिर जाके ये प्रोसेस होता है। अगर इतना आराम है तो गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान को इसको बंद कर देना चाहिए। आप इसको ना बंद करें। व्यूअर्स, कमेंट सेक्शन में आपने जरूर कमेंट करना है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अल्लाह हाफिज।